शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। गणपत रोड, अनारकली, उर्दू बाजार, भाटी गेट और तराफ में हल्की बारिश। गुजरे रावी, इस्लामाबाद, सगिया के तराफ में भी रिमझिम बारिश के बाद हद शिद्दत इख्तियार कर गया। गर्मी का जोर भी बरकरार। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज वक्फे वक्फे से बादल बरसने के इम्कानात हैं। शहर में होने वाली बारिश के एदाद शुमार सामने आ गए। गुलशन रावी में सबसे ज्यादा 56.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। समनाबाद में 2.8, सगिया में 17.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शहर में गर्मी और हब्स लेस्को का तरसीली निजाम भी मुतासर। बिजली की तलब बढ़ने से गैर आलानी और जबरी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। जिला के मुताबिक ट्रांसफार्मर खराब होने के बाद सार्फिन को 8 से 10 घंटे बिजली बंदिश का सामना। भट्टा चौक, शालीमार, बागपानपुरा, शादीपुरा, किला गुज्जर सिंह, समनाबाद समेत दीगर इलाकों में गैर आलानी लोड शेडिंग जारी है। अवाम को मुश्किलात का सामना। मौसम गर्मा की तातीलात में मजीद तोसी नहीं होगी। सेक्रेटरी स्कूल मुदस्सिर रियाज ने तातीलात में इजाफे की अफवाहिम मुस्तरद कर दी। पंजाब भर के तमाम स्कूल 24 अगस्त से शेड्यूल के मुताबिक खोले जाएंगे। स्कूलों की तातीलात में इजाफे से मुतालिक खबरें बेबुनियाद हैं। स्कूल खोलने से कबल सिक्योरिटी, सफाई और दीगर इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। तमाम सरकारी और निजी स्कूलों में सफाई के खुसूसी इंतजामात यकीनी बनाने का हुक्म। स्कूलों की छतों, वाटर टैंक्स और निकासी आब के निजाम की सफाई यकीनी बनाने की हिदायत। तमाम स्कूलों की 100% फिजिकल इंस्पेक्शन मुकम्मल करने का फैसला। पेफ पार्टनर स्कूलों में हजारों तलबा की नादरा से तस्दीक न होने का इंकशाफ। पेफ ने बेफॉर्म की तस्दीक न होने पर एनरोलमेंट जाली करार दे दी। पेफ ने अदम तस्दीक पर हजारों तलबा की अदायगियां रोक दी। अदायगियों के हुसूल के लिए लाइसेंसी स्कूलों को तलबा की दोबारा तस्दीक करवाने का हुक्म। लाइसेंसी स्कूलों को 20 अगस्त तक तस्दीक करवाने की हिदायत। मेट्रो बस सर्विस बंद होने का खतरा टल गया। वीडा और मास ट्रांसिट अथॉरिटी में सर्विस जारी रखने का पर इत्तफाक। वीडा और मास ट्रांसिट अथॉरिटी के मुज़ाकरात जुज़वी कामयाब। जीएम ऑपरेशन मास ट्रांसिट अथॉरिटी अजीज शाह का कहना था सर्विस बहाल रहेगी। वीडा के माली और दीगर मुतालबात पर मुज़ाकरात जारी हैं। वीडा ने 11 अगस्त से ऑपरेशन मुअत्तल करने का नोटिस दिया था। मुर्गी का गोश्त अवाम की पहुंच से मजीद दूर। 3 दिनों में 65 रुपए का बड़ा इजाफा। कीमत 500 रुपए किलो से क्रॉस कर गई। आज ब्रॉयलर गोश्त 25 रुपए महंगा हुआ। सरकारी कीमत 519 रुपए फी किलो हो गई। मार्केट में साफी गोश्त 600 रुपए किलो बिकने लगे। जिंदा ब्रॉयलर होलसेल 344, परचून रेट 358 रुपए किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे फी दर्जन कीमत 268 रुपए बरकरार। मार्केट में अंडों की पेटी 7910 रुपए में फरोख्त हो रही। 3 लाल लाल नोट के 1 किलो लाल टमाटर 220। सरकारी रेट वाले टमाटर 320 से नीचे ना आ सके। प्याज की सरकारी कीमत 150 रुपए, फरोख्त 200 रुपए किलो। लहसुन 420, अदरक 450, नींबू 240, टींडे 260 रुपए किलो फरोख्त। फूल गोभी 250, बैंगन 160, भिंडी 260 रुपए किलो बेची जा रही। शिमला मिर्च 420, घिया कद्दू 220, मेथी 350 रुपए किलो बिक रही। फलों में सेब 440, आम चौसा 360, आलू 320, आलू बुखारा 480 रुपए किलो में दस्तयाब है। गंदम महंगी, आटा महंगा तो रोटी कैसे सस्ती होगी। फीमन कीमत 3800 रुपए के नोटिफिकेशन से भी गंदम सस्ती ना हो सकी। लाहौर की ओपन मार्केट में 4615 रुपए फी मन पर गंदम की फरोख्त जारी। शहर में 10 किलो आटा थैले की डिमांड पूरी ना हो सकी। 1,10,000 बोरी की सप्लाई कम। मुतादिद स्टोर्स पर 10 किलो आटा गायब। 20 किलो का थैला भी नायाब हो गया। 15 किलो वाला आटा थैला 2150 रुपए में फरोख्त होने लगा। आटा महंगा होने से सादा रोटी 20 से 25 रुपए में बेची जा रही है।
عوام پھر ریلیف سے محروم، حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ، پیٹرول کی قیمت 327 روپے 62 پیسے فی لیٹر برقرار، ڈیزل کی قیمت 380 روپے 86 پیسے فی لیٹر برقرار، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 11 اگست تک برقرار رکھی گئی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے 110 افسران و ملازمین کو مختلف ججز کے ساتھ تعینات، جسٹس غلام سرور نہنگ کے ساتھ 11 افسران و ملازمین لگا دیے گئے، جسٹس محمد اجمل زاہد کے ساتھ 11 افسران و ملازمین تعینات، جسٹس امیر اجم ملک کے ساتھ 11 افسران و ملازمین تعینات کر دیے گئے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 3 بچوں کو باپ سے لے کر ماں کے حوالے کر دیا، عدالتی فیصلے کے بعد دادی اور باپ بچوں کو اپنی طرف کھینچتے رہے، ماں بچوں کو روتے ہوئے اپنے ساتھ لے گئی، شوہر نے زبردستی 3 بچوں کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، عدالت بچوں کو باپ سے لے کر ماں کے حوالے کرنے کا حکم دے، استدعا جسٹس صادق محمود خرم نے ندا بی بی کی درخواست پر سماعت کی۔ یوٹیوبر رجب بٹ سمیت دیگر کے خلاف استغاثہ کیس کی سماعت، عدالت نے رجب بٹ سمیت 5 ملزمان پر فرد جرم کی تاریخ مقرر کر دی، سیشن کورٹ نے فرد جرم کے لیے رجب بٹ سمیت 5 ملزمان کو 18 اگست کو طلب کر لیا، ایڈیشنل سیشن جج ظفر یاب نے عائشہ جٹ کے استغاثہ کیس کی سماعت کی۔ لبرٹی چوک میں جشن آزادی میگا ایونٹ کی تیاریاں، مشیر وزیر اعلیٰ ذیشان ملک اور ڈپٹی کمشنر علی اعجاز کی زیر صدارت اجلاس، سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا، مشیر وزیر اعلیٰ ذیشان ملک بولے سیکیورٹی، ٹریفک اور دیگر انتظامات بروقت مکمل کیے جائیں۔ یوم آزادی پر شہر میں 4 مقامات پر آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا، مینار پاکستان، جاتی عمرہ، کہنا اور گلشن اقبال پارک میں آتش بازی ہوگی، پی ایچ اے کی جانب سے آتش بازی کے لیے انتظامات مکمل کر لیے گئے، شہر کی شاہراہوں کو یوم آزادی کے مناسبت سے سجایا جائے گا۔ جشن آزادی کی آمد میں 3 روز باقی، تیاریاں زور و شور سے جاری، مختلف علاقوں میں عارضی سٹال سج گئے، قومی پرچم، جھنڈیوں اور جشن آزادی کی اشیاء خریداری جاری، سبز و سفید ٹوپیاں، کپڑے، بیگ اور جیولری شہریوں کی توجہ کا مرکز، بچوں میں جشن آزادی کی مناسبت سے اشیاء خریدنے کا جوش و خروش، گھروں، گلیوں، محلوں اور دکانوں کو سجانے کے لیے خریداری میں بھی تیزی، شہریوں کا کہنا ہے کہ 14 اگست صرف ایک تہوار نہیں، آزادی کی نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے اور وطن سے محبت کا اظہار کا دن ہے۔ لاہور سمیت پنجاب میں گردوں کے امراض میں مبتلا مریضوں کی تعداد میں تشویشناک اضافہ، شدید گرمی اور پانی کی کمی سے گردوں کی پتھری کا خطرہ بڑھنے لگا، رواں سال لاہور میں گردوں کی پیوند کاری کے 3000 سے زائد کیسز ہو چکے ہیں، میو ہسپتال میں 450 جبکہ جناح ہسپتال میں 390 مریض رپورٹ، طبی ماہرین کا کہنا تھا کہ لاہور میں ہائی رسک افراد میں ہر 4 میں سے 1 شخص گردوں کے مرض میں مبتلا پایا گیا۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ زید بن مقصود کی زیر صدارت اجلاس، اترا پنجاب لاہور ڈیولپمنٹ اور پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا جائزہ لیا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر ڈپٹی کمشنرز اور ایم ڈیز کو ٹاسک تفویض کیے گئے، زید بن مقصود کا کہنا تھا سترا پنجاب آپریشنز میں KPIs کے مطابق مطلوبہ نتائج حاصل کیے جائیں، ڈپٹی کمشنر علی اعجاز نے کہا لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے تحت سینکڑوں اسکیمیں مکمل ہو چکی ہیں۔